अस्सलाम वालेकुम जी। जो भी कोई एक दो व्यू करके जाते हैं मेरी ये वीडियोस, उनको कि कैसे हैं आप सब, उनसे यही पूछ रही हूँ। अच्छा, मेरा मकसद इनका इन वीडियोस के डालने का सब्सक्रिप्शन लेना नहीं है, ना लाइक्स ना कमेंट्स। मेरा मकसद सिर्फ है कि मैं अपने दिल की बात यहाँ पे कर रही हूँ, मेरा प्लेटफॉर्म है और मैं लोगों के चैनल्स पे जा जा के कमेंट्स नहीं कर रही, क्योंकि आपके कमेंट्स डिलीट भी किए जाते हैं, आपकी आवाज़ को दबा दिया जाता है। तो इट्स बेटर यू गॉट योर ओन प्लेस, यू कैन व्यू योर एंड शेयर योर थॉट्स एंड व्यूज़ हियर। सो जो कोई मुत्तफ़िक है, एग्री है, या जो सुनना चाहता है, मोस्ट वेलकम, अदरवाइज इट्स फाइन विद मी। अब मुझे शायद थोड़ी एक हफ़्ता हो रहा है, थोड़ी सी आदत होती जा रही है, तो इट्स बेटर, इट्स फाइन। आई एम जस्ट डूइंग फॉर द सेक ऑफ शेयरिंग और स्पीकिंग अप माई माइंड, दैट्स ऑल। तो जी, आज हम बात करने जा रहे हैं वो शोना शोना वाली जो बीबी जी हैं, अच्छी यूट्यूबर हैं, हुमैरा व्लॉग्स और हुमैरा अरशद कपल व्लॉग्स की। वो कर रही हैं अपने छोटे बेटे की शादी, या दूसरे लफ्ज़ों में मुझे जहाँ तक सेंस हुई है या जो मुझे फ़ील हुआ है, बेटा कर रहा है अपनी शादी और माँ बाप उस पर इन्वाइटेड है। चलो जी, जो भी है, मतलब मुझे लग रहा है कि बच्चे की पसंद की, और उनकी होने वाली बहू भी कोई यूट्यूबर ही हैं, अभी तक उन्होंने उनको रिवील नहीं किया, तो लेट्स सी हु शी इज़। सो जी, सबसे पहले तो उनको मुबारक हो। अब उन्होंने जी ये किया है कि अपने बड़े बेटे को, जो कि उनसे अलग रहता है, वो भी मैरिड है और उनकी एक बेटी है, और वो भी यूट्यूबर ही है, अक्सा अली व्लॉग्स, और अक्सा अली के नाम से उनके चैनल्स हैं, और उस लड़के का नाम है अली असद, और अक्सा उनकी वाइफ है, उनकी एक बच्ची आयशा। अच्छा जी, वो बच्चा जो है उनका बड़ा जो है, काफ़ी इनके मसले मसाइल, उन्होंने काफ़ी इनके मसले मसाइल हुए थे लास्ट ईयर, और यूट्यूब पे दोनों ने अपने अपने वीडियोस व्लॉग्स बना कर लोगों से काफ़ी सिंपैथी गेन की, और काफ़ी ज़्यादा इन लोगों ने पब्लिसिटी हासिल की। तो उस बच्चे ने तो खैर यूट्यूब से अपना स्टार्ट किया है, बच्चा ही मैं तो कहूँगी, शायद 19-20 साल का या 21 का है। He is not stable. He wasn't stable when he got married. I don't know what was the reason. Anyways, लेकिन इनके छोटे बेटे ने भी कल परसों कहा है कि ज़रूरी नहीं आप प्रोफेशनल हो, आप करियर बना लें तो आप शादी करें, कर लेनी चाहिए। चलें जी, अच्छी बात है, लेकिन करियर होना तो ज़रूरी है ना। अब तो यूट्यूब आ गया, आप अर्निंग कर रहे हैं, अगर ये ना हो तो क्या बीवी बच्चों को क्या खिलाएंगे, हवा? तो career is, education is must not for the sake of that you have to do the job, but for a betterment of your future, for your well-being also. आप ग्रूम होते हैं, आपको अच्छाई बुराई का पता चलता है, आप डिसीजन मेकिंग में आपको मदद मिलती है काफ़ी। लेकिन इस टॉपिक को छोड़ के सिर्फ हम ये बात करना चाह रहे हैं कि आपकी ग्रोथ होती है, मेंटली आपकी ग्रोथ होती है पढ़ाई से, तो एजुकेशन तो मस्ट है, डिग्री तो होनी चाहिए मेरे ख्याल में। बाकी आगे लोगों की मर्ज़ी है। आजकल तो यूट्यूबर्स बहुत बड़े, मतलब इतने क्वालिफाइड लोगों से भी ज़्यादा कमा रहे हैं, लेकिन कब तक ये फैड है, कभी ना कभी तो ख़त्म होगा ना। लेकिन चले जी, अच्छी बात है। मैंने अभी परसों भी अपनी वीडियो में बात की थी, जो यूट्यूब से अर्निंग कर रहे हैं, वेल एंड गुड, क्योंकि पाकिस्तान में तो जॉब्स मिलती नहीं हैं, इंडिया में भी शायद यही हाल होगा। तो उससे आपका रेवेन्यू आ रहा है, इकॉनमी बढ़ रही है, बाहर से डॉलर्स आ रहे हैं, अमेरिका से पैसा आ रहा है, और लोग उस पैसे को यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं लेविशली। आई मीन लाइफ स्टाइल्स यूट्यूबर्स के, जिनके अगर 10,000 सब्सक्राइबर्स भी हैं, और तो मिलियंस में तो खैर था, लैक्स में तो बहुत ज़्यादा ही, लेकिन सबका लाइफस्टाइल बहुत अच्छा हो गया है, लोग अच्छा अर्न कर रहे हैं, अच्छा खा रहे हैं, अच्छा पहन रहे हैं। तो पाकिस्तान को तो फ़ायदा ही हो रहा है ना, कि जॉब तो ऑलरेडी ही लोगों को नहीं मिल रही। तो जी, अभी हम बात टॉपिक पे आते हैं। तो हम बात करने जा रहे हैं इस बंदी की, कि ये अपने बेटे की करने जा रही है छोटे की शादी, और बड़ा बेटा अपनी सिस्टर इन लॉ की शादी पे गया हुआ, उसको शायद नहीं पता है, तो उसको वीडियो के थ्रू पता चला, तो उसने परसों एक वीडियो डाल दी कि बड़ी बहू को और बेटे को पता ही नहीं है, हमारी इज्जत कहाँ करेंगे लड़की वाले। तो भाई, जब मियाँ बीवी राज़ी तो क्या करेगा काजी। आपका छोटा भाई मुझे लग रहा है अपनी पसंद से शादी कर रहा है, आपके अम्मा अब्बा भी उसके साथ ही जो वो करना चाह रहा है या कह रहा है कर रहे हैं, मेरा अंदाज़ा है, आगे पता नहीं।
تو دوسری بات آپ نے یہ کہی ہے کہ آپ کے سسرال میں آپ کی ابھی سسٹر ان لاء کی شادی ہوئی تو آپ کو VIP ٹریٹمنٹ ملی. ہر داماد کو ہی علی اسد اقصی علی ولاگز یہ ٹریٹمنٹ ملتی ہے. یہاں آپ کے بھائی کی شادی آپ ہوسٹ کریں گے، آپ گھر آئے مہمانوں کو عزت دیں گے، نہ کہ آپ منہ بنا بنا کر بیٹھیں گے. آپ میں یہ تھوڑی سی عادت اچھی نہیں ہے مطلب. اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے ساری چیزیں لا کے یوٹیوب پہ ڈال دیں. آپ اپنی یوٹیوب آپ کی فیملی ہے، لیکن کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو امیجیٹ فیملی کو پتہ ہوتی ہیں، خاندان میں باقیوں کو نہیں پتہ ہوتی، گھر والوں کو ہوتی ہیں. ہر بات نہیں بتائی جاتی، اس سے آپ کی اپنی ہی سب کی ہوتی ہے. تو بات یہ ہے کہ آپ کا کام تھا جب آپ آئے، آپ اپنی ماں باپ سے ملنے جاتے، وہاں بات ہو جاتی. لیکن آپ نے آ کر آپ جب آپ کہیں سے آتے ہیں تو پیرنٹس سے ملنا جانا چاہیے نا. آپ کا بھی قصور ہے. آپ آ کے اپنے گھر بیٹھ گئے. ماں باپ کے پاس جاتا ہے بندہ خیر خیریت سے سفر سے واپس آیا ہے، تو اب آپ گلے شکوے کر رہے ہیں اور بری بن رہی ہیں شاید آپ کی ماں کی نظر میں آپ کی بیوی. تو اس بیچاری نے تو کچھ نہیں کہا، لیکن اینی ویز تو ادھر سے آپ کی اماں بھی جوابی کارروائی کر رہی ہیں. تو آپ یہ مسئلہ مل بیٹھ کے حل کریں. اور حمیرہ ولاگز جو ہیں وہ یہ تو سب کر رہی ہیں، لیکن شاپنگ وہ دلہن اپنی نئی بہو کے لیے تیاری کر رہی ہیں، چیزیں خرید رہی، ڈریسز لے رہی ہیں. تو جو بڑی بہو ہے بیچاری، اس کو بھی بھائی ساتھ لے کے جائیں. اس نے کیا بگاڑا ہے آپ کا؟ مطلب آپ اکیلے اکیلے ہی سب کر رہی ہیں اور پھر اپنے بہو بیٹے سے ایکسپیکٹ کر رہی ہیں کہ وہ آپ کی ہر بات کو سمجھے. یہ تو غلط ہے نا. شاپنگ کرنے آپ ہسبینڈ کو اور دولہا میاں کو اپنے چھوٹے بیٹے کو ہی لے کے جا رہی ہیں. یہ تو فیمیل ڈپارٹمنٹ ہے زیادہ. تو آپ اپنی بڑی بہو کو بھی ساتھ رکھیں، اس کو بھی لے کر جائیں تاکہ وہ بھی خوش رہیں. اور آپ کے سارے کام جو ہے خوشیوں کا موقع ہے. خوشی کا مطلب شیئرنگ ہوتا ہے. شیئر کریں گی تو خوشی اور بڑھے گی. اور آپ کی فیملی ہیں یہ لوگ، تو آپ ایک دوسرے سے یوٹیوب پہ بیٹھ کے جواب در جواب کاروائی نہیں کرے. ایک بندہ ایکشن دے، اس کا ری ایکشن دیں. آپ ایک ویڈیو آ رہی ہے، اس کے جواب میں آپ دے رہی ہیں، تو دس از ناٹ بیڈ، دس از ناٹ گڈ ایکچولی، اٹس ریئلی بیڈ. کیونکہ اس سے ایک اچھا آپ لوگوں کا امیج لوگوں میں نہیں جا رہا. لوگ یہی سمجھیں کہ پتہ نہیں ان کی لڑائیاں چل رہی ہیں. تو آپ لوگ تو ہمیں بھی پتہ چل رہا ہے کہ ویوز کے لیے کر رہے ہیں. وی نو دیٹ یو آر ڈوئنگ اٹ فار ویوز، کیونکہ ویوز تو آئیں گے نا. تو یہ سب نہیں کریں اور مل جل کر آپ اپنے گھر کے مسئلے حل کریں. یوٹیوب آپ کی بے شک فیملی ہے، لیکن فیملی، ساری فیملی میں ہر چیز بھی نہیں بتائی جاتی. کچھ جو بہت کلوز فیملی ہوتی ہے، کچھ باتیں صرف وہاں تک ہی رکھی جاتی ہیں. تو یہ چیزیں آپ ساری دیکھیں اور اپنے بہو بیٹے کے گلے شکوے دور کریں، کیونکہ خوشیوں کا موقع ہے. آپ بڑی ہیں، آپ کا ہی کام ہے یہ سب سنبھالنا. تو جی آپ کو بہت بہت مبارک ہو بیٹے کی شادی جو کہ ہونے والی ہے. اور اللہ پاک آپ کے خاندان میں ان خوشیوں کو اسی طرح رکھے اور آپ سب مل جل کر یہ خوشیاں منانے والے ہوں. شکریہ.